नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 18 मार्च 2023 मुताबिक 25 शाबान मुअज़्ज़म 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। मरकज की 3 अहम अपोजिशन जमातों ने बीजेपी और कांग्रेस दोनों से खुद को दूर करने का फैसला किया है। यह फैसला समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो अखिलेश यादव की तृणमूल कांग्रेस सदर ममता बनर्जी के साथ कोलकाता में मुलाकात के बाद लिया गया है। मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी अगले हफ्ते उड़ीसा के वजीर आला नवीन पटनायक से भी मुलाकात करेंगी, जो बीजू जनता दल के सरबराह हैं। अखिलेश यादव ने कोलकाता में नामानिगारों से कहा कि बंगाल में हम ममता दीदी के साथ हैं। आइंदा लोकसभा इंतखाबात की हिकमत अमली पर एग्जीक्यूटिव मीटिंग में तबादला ख्याल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बीजेपी आईन और जमहूरियत पर मुसलसल हमले कर रही है और अपोजिशन की आवाज को दबाने का काम कर रही है। बिहार में बीजेपी के रुकन असेंबली हरिभूषण ठाकुर ने मुतनाज़िया बयान देते हुए कहा है कि ओवैसी जैसे लोग मुल्क में रहे तो तबाही मचेगी। मुसलमानों का वोटिंग राइट खत्म कर देना चाहिए। बीजेपी के रुकन असेंबली ने मुसलमानों के खिलाफ ये बयान ऐसे वक्त में दिया है जब बिहार में बजट इजलास के हवाले से ऐवान के अंदर और बाहर हंगामा आराई की जा रही है। एबीपी न्यूज से बात करते हुए बीजेपी के रुकन असेंबली ने कहा कि मुल्क में इन लोगों के लिए कोई जगह नहीं है और इम्तियाजी सलूक की इजाजत बिल्कुल नहीं दी जाएगी। बिहार के साबिक वजीर आला और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा यानी हम के कन्वीनर जतिन राम मांझी ने एक मरतबा फिर रामायण और भगवान राम के ताल्लुक से इंतहाई मुतनाज़िया बयान देते हुए रामायण को तसव्वुराती और रावण को भगवान राम से बड़ा करार दिया। जुमे के रोज बिहार असेंबली में बीजेपी के हनुमान चालीसा के पाठ पर जब मांझी से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि राम से ज्यादा मेहनती रावण थे। साथ ही उन्होंने कहा कि रामायण को वो ख्याली तस्वुर करते हैं। जतिन राम मांझी ने अपने बयान में वाज़ेह लफ्जों में कहा कि वो हमेशा से कहते रहे हैं कि रामायण तस्वुराती यानी एक ख्याली कहानी है। राम और रावण दोनों ही ख्याली किरदार हैं। मांझी का कहना है कि रावण ज्यादा बड़े आमिल थे, क्योंकि राम जब मुसीबत में होते थे तब उनकी मदद के लिए इलाही कुव्वतें सामने आती थीं, लेकिन रावण के लिए ऐसा कुछ नहीं होता था। साबिक वजीर आला मांझी ने राम को ख्याली कहते हुए उस पर कई दलाइल भी पेश किए। लव जिहाद कानून की आईनी हैसियत और मुबैना तौर पर बड़े पैमाने पर होने वाली तब्दीली मजहब के खिलाफ दाखिल पिटीशन पर आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत अमल में आई, जिसमें वकला ने अदालत से लव जिहाद कानून पर फौरी स्टे की गुजारिश की, लेकिन अदालत ने उनकी गुजारिशात को कबूल न करते हुए कहा कि अदालत इस मुकदमे की समाअत जल्द अज जल्द करेगी। समाअत के दौरान सीनियर वकला ने अदालत को बताया कि गुज़श्ता समाअत पर मुबैना तब्दीली मजहब को रोकने वाले कानून बनाने वाली रियासतों को जवाब दाखिल करने का अदालत ने हुक्म दिया था, लेकिन उन रियासतों में से सिर्फ हिमाचल प्रदेश ने ही जवाब दाखिल किया है और किसी भी रियासत ने जवाब दाखिल नहीं किया। अदालत ने कहा कि अदालत इस मुकदमे की समाअत जल्द अज जल्द करेगी। आसाम के वजीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने जुमे के रोज कहा कि वो अपनी रियासत के तमाम मदारिस को बंद करने का मंसूबा बना रहे हैं। कर्नाटक के बेलगावी में एक जलसे आम से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत पहले ही 600 मदारिस को बंद कर चुकी है और बाकी तमाम मदरसों को भी जल्द ही बंद कर दिया जाएगा। जब एक रिपोर्टर के जरिए इस इक़दाम के पीछे मकसद के बारे में पूछा गया तो आसाम के वजीर आला ने कहा कि नए हिंदुस्तान को मदारिस की नहीं, स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों की जरूरत है। माजी में भी हेमंत बिस्वा शर्मा ने अक्सर मदारिस की तादाद कम करने या वहां दी जाने वाली तालीम का जायजा लेने के लिए अपने मनफी इरादों का इजहार किया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने अजीम आज़ादी पसंद और रियासत के साबिक वजीर आला आजहानी हेमवती नंदन बहुगुणा को उनके यौम वफात के मौके पर योजना भवन में उनके मुजस्समे पर फूल चढ़ाकर खराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर प्रोग्राम से खिताब करते हुए वजीर आला ने कहा कि दौरान तालीम ही बहुगुणा जी मुल्क की आज़ादी की तहरीक से वाबस्ता हो गए थे और जद्दोजहद आज़ादी की हर मुहिम में उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। रियासत के वजीर आला की हैसियत से उन्होंने अपनी शानदार क़यादत उत्तर प्रदेश को दी थी। उत्तर प्रदेश के तई बहुगुणा जी के ताउन को खराज अकीदत पेश करने के तौर पर रियासती हुकूमत ने यह मुजस्समा योजना भवन में उनके 7 साला यौम पैदाइश के मौके पर नस्ब कराया है। खराज अकीदत प्रोग्राम के दौरान रियासत के दोनों नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य, वजीर खजाना सुरेश खन्ना और चीफ दुर्गनकर मिश्रा के अलावा दीगर अफराद मौजूद थे। तजवीद और क़िराअत का मरकज मदरसा आलिया इरफानिया लखनऊ का 45वां अज़ीमुश्शान जलसा दस्तारबंदी व तक़सीम इनामात निहायत तुज़्क व एहतशाम के साथ ज़ेर सदारत क़ारी इम्तियाज़ अहमद प्रतापगढ़ी मुनक़िद हुआ। इस मौके पर शोबा क़िराअत के फ़ारिग़ीन ने अपने फ़न का मुज़ाहरा भी किया। मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से मौलाना खालिद रशीद फ़रंगी महली ने ट्रेनिंग हासिल करने वाले तलबा को कंप्यूटर सर्टिफिकेट व शोबा हिफ्ज़, शोबा क़िराअत और शोबा अरबी के दराजात के अव्वल, दोम, सोम पोजीशन हासिल करने वाले तलबा को मेडल और इनामात से नवाजा। मदरसे के 24 हुफ़ाज़ किराम और 136 क़ुर्रा की दस्तारबंदी उलमा के हाथों अमल में आई।
اردو نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر عمار رضوی نے اطلاع دی ہے کہ 18-19 مارچ کو 2 روزہ چوتھی بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس کا افتتاح صبح 11 بجے سابق گورنر اتر پردیش رام نائک کریں گے، جبکہ ملک کے دیگر دانشوران خصوصی طور پر اس کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ کانفرنس میں اردو کی بقا، تحفظ، فروغ اور درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیے جانے کے علاوہ پروفیسر راج بساریا، ڈاکٹر روی بھٹ، منیش شکلا، جینت کرشنا، یونیورسل بک ڈپو کے بانی شری گووند رام انداز پسمرگ حضرات کو غیر معمولی کارکردگی کے لیے ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ کانفرنس کے دوسرے اجلاس کا آغاز 19 مارچ کو 3 بجے سے ہوگا، جس میں کینیڈا سے تشریف لائے ڈاکٹر تقی عابدی اپنا کلیدی خطبہ پیش کریں گے۔ اردو ادب کے نئے رجحانات، جنگ آزادی اور اردو، افسانہ نگار رام لال فن و شخصیت پر گفتگو کے علاوہ مختلف یونیورسٹیوں کے ریسرچ اسکالرز بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ انٹیگرل یونیورسٹی کے سالانہ 3 روزہ جشن فیسٹا کا آغاز یونیورسٹی کے بانی اور چانسلر پروفیسر سید وسیم اختر نے شمع روشن کر کے کیا۔ پروفیسر وسیم اختر نے کہا کہ فیسٹا خوشی کا ایک ایسا موقع ہے جس کے ذریعے بچوں کی چھپی ہوئی صلاحیتیں باہر آتی ہیں، انہیں اپنے فن اور ہنر کو ظاہر کرنے کے مواقع فراہم ہوتے ہیں اور مختلف مسابقتی پروگراموں میں شریک ہو کر ان میں خود اعتمادی، باہمی تعاون اور آگے بڑھنے کے جذبے پیدا ہوتے ہیں۔ اس موقع پر معروف ماہر تعلیم محترمہ عذرا وسیم نے کہا کہ انٹیگرل یونیورسٹی میں صرف اعلیٰ پیمانے کی تعلیم ہی نہیں فراہم کرائی جاتی، بلکہ یہاں کے طلباء و طالبات کو بہترین تربیت بھی دی جاتی ہے۔ فیسٹا کے پہلے دن یونیورسٹی ترانے کے ساتھ کوئز، رنگولی، گلوکاری، موسیقی، قوالی اور تمثیلی مشاعرے جیسے اہم پروگرام پیش کیے گئے۔ عیدگاہ لکھنؤ میں ماہ رمضان المبارک کی تیاریوں کے سلسلے میں ضلع انتظامیہ، عیدگاہ کمیٹی اور اسلامک سینٹر آف انڈیا فرنگی محل کے ذمہ داروں اور اراکین کی ایک اہم میٹنگ مولانا خالد رشید فرنگی محلی کی صدارت میں ہوئی۔ مولانا نے ضلع انتظامیہ کے افسروں کی توجہ اس بات پر دلائی کہ رمضان کے مقدس مہینے میں پورے شہر خصوصاً مسلم اکثریتی علاقوں میں صفائی ستھرائی کا معقول انتظام کیا جائے اور اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے کہ خصوصاً افطار، تراویح اور سحری کے وقت بجلی نہ جائے۔ ڈی سی پی مغربی نے اطمینان دلاتے ہوئے کہا کہ رمضان کے پیش نظر پولیس محکمہ امن و امان قائم رکھنے کے لیے ہر ممکن انتظامات کر رہا ہے اور کسی کو بھی قانون کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنے دیا جائے گا۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ علی باقری کے حوالے سے ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایران نے سفیر کا تقرر کر دیا ہے اور انہیں ابوظہبی روانہ کرنے کی کارروائی اپنے آخری مرحلوں میں ہے۔ دوسری طرف ایران اور سعودی عرب ممالک کے درمیان تعلقات کی بحالی کے لیے چین کے خاموش کردار نے گزشتہ ہفتے مشرق وسطیٰ میں ایک نئی بحث شروع کر دی ہے۔ خیال ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان 7 برس پہلے سفارتی تعلقات میں تناؤ آیا تھا۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ تعلقات کی بحالی سے سیکیورٹی کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے۔ اب اس نئی پیش رفت کے بعد سعودی عرب کے وزیر خزانہ محمد الجدان نے کہا کہ ایران میں سعودی عرب کی طرف سے جلد ہی سرمایہ کاری کرنے کا امکان ہے۔ چین نے جنگ کی طوالت پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ یوکرین اور روس جنگ بندی کے لیے مذاکرات کریں۔ رپورٹ کے مطابق چین کے سینئر سفارت کارکن گینگ نے اپنے یوکرائنی ہم منصب سے فون پر گفتگو کی اور جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ فریقین کو امن کے لیے مذاکرات کرنا چاہیے۔ چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ چینی سفارتکار نے یوکرین کے وزیر خارجہ کو بتایا کہ چین امید کرتا ہے کہ تمام فریق پرسکون رہتے ہوئے دانش اور تحمل کا مظاہرہ کریں گے اور جلد امن مذاکرات دوبارہ شروع کریں گے۔ روس کی قومی سلامتی کونسل کے نائب سربراہ دیمیتری میدویدیف نے کہا کہ امریکی ڈرون کی سرنگونی ماسکو کے خود مختار حق کا حصہ تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکی مکمل طور پر اپنا دماغ کھو چکے ہیں۔ روس کی قومی سلامتی کونسل کے نائب سربراہ میدویدیف نے یاد دلایا کہ امریکی حکومت ہی تھی جو اوپن اسکائز معاہدے سے دستبردار ہو گئی تھی۔ اپنے سرکاری ٹیلی گرام چینل پر ایک بیان میں انہوں نے روسی فضائی حدود کے قریب ایک امریکی ڈرون کو مار گرائے جانے کے بارے میں لکھا کہ اس سلسلے میں کوئی بین الاقوامی کنونشن نہیں ہے۔ 1944 میں شکاگو کنونشن اور دیگر بین الاقوامی دستاویزات ان مسائل کے بارے میں کچھ نہیں کہتے۔ فرانس میں ایک متنازع پنشن اصلاحات کے خلاف مظاہروں کے دوران حراست میں لیے گئے لوگوں کی تعداد بڑھ کر 310 ہو گئی ہے۔ فرانس کے وزیر داخلہ نے جمعے کو یہ اطلاع دی۔ انہوں نے RTL براڈ کاسٹر کو بتایا کہ پیرس میں جمعرات کو 258 اور ملک بھر میں 310 کے قریب لوگ حراست میں لیے گئے ہیں۔ فرانسیسی وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت نے آئین کے آرٹیکل 49.3 کو استعمال کرتے ہوئے ریٹائرمنٹ کی عمر 62 سے بڑھا کر 64 سال کرنے کے لیے قانون سازی کی تھی۔ اس فیصلے پر سخت رد عمل کا اظہار ہوا جس نے ملک بھر میں لوگوں کو سڑکوں پر اترنے کے لیے متاثر کیا۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के चेयरमैन और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने कहा कि वो मुल्क और जमहूरियत की खातिर चोरों और लुटेरों के अलावा किसी से भी बात करने और कोई भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। उनका मजीद कहना था कि मैंने कभी किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं की, लेकिन मेरे खिलाफ अभी भी 85 मुकदमात दर्ज हैं। अगर कोई इन मामलात में कानून की खिलाफ वर्जी साबित कर दे तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान मेरी गैर मौजूदगी में इलेक्शन कराना चाहती है, जिससे यह यकीनी हो सके कि चोर और लुटेरे जीत जाएं और हुकूमत में बरकरार रहें। मिस्टर खान ने कहा कि वह कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं और 18 मार्च को अदालत में पेश होंगे। अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।